अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शुमाइला भट्ट और आप देख रहे हैं आवाज़ न्यूज़। इस वक्त मैं ज़हूर लाइफ स्टेडियम में आई हुई हूँ, जहाँ पर क्योंकि ये एक यानी कि स्टूडियो बना हुआ है, मूवी मेकर बना हुआ है। और आज गुफ्तगू करते हैं हम सैयद साहब से कि इनका कितने % नुकसान हुआ है। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम लोग सोए हुए थे, जब हम सुबह उठ के आए हैं तो हमारी शॉप सारी जो है वो पानी से डूब चुकी थी। इतना इतना पानी हमारी शॉप के अंदर था। ये हमारे बड़े शानदार काउंटर बने हुए थे, वो सारे तबाह हो गए हैं, फर्नीचर तबाह हो गया। हमारी शॉप पे कैमरे थे, प्रिंटर, कंप्यूटर, हर चीज़ हमारी तबाह हो गई। चंद चीज़ें हमारी बची जिससे हम जो है ना अपना छोटा मोटा काम कर रहे हैं। और अभी ये मिस्त्री लगवाए हैं और ये नया काम हम शुरू कर रहे हैं। कम व बेश हमारा 15 से 20 लाख रुपए का इस लाभ में नुकसान हुआ है। तो सर, जैसा कि आप लोग गए तो घर में बड़ी खुशी से हैं कि जी हम घर गए हैं, तो जब वापस आए दुकानों की हालतें देखी तो उस वक्त दिल हराश मंजर जो पेश आए है, तो फिर आपको क्या महसूस हुआ कि मेरे बच्चे कहाँ से खाना खाएंगे, कौन दे के जाएगा? इंतज़ामिया यहाँ पर आया, DCO यहाँ पर आई और आके उन्होंने ये वाक़या देखा कि आप किस मुसीबत यहाँ इस खौफनाक मंजर में कैसे गुजारा कर रहे हैं और कितनी ज़्यादा मालियत का नुकसान आपको हुआ है। हमारे जो सदर साहब हैं हमारी मार्केट के, और हमारे जो दोस्त हैं, इन सब ने हमें सब हौसला दिया है। DCO साहब या पर्सनल तो मुझे नहीं पता कि वो आई हैं कि नहीं आई, मैंने तो उन्हें नहीं देखा। बहरहाल ये है कि ज़ाला अब अल्लाह ताला नहीं करना होता है। और बाकी ये है कि हम सारे एक दफ़ा ज़मीन पे आ गए हैं और बहुत ज़्यादा हमारा नुकसान हुआ है। और अल्लाह ताला की ज़ात जो है, नफ़ा नुकसान अल्लाह की तरफ से होता है। अब हम सब्र करके बैठे हुए हैं और बस ये मिस्त्री लगवाए हुए हैं कि हमारा ये काम शाम जो है दोबारा शुरू और बहाल हो दोबारा। तो सर, जैसे कि हमारी गवर्नमेंट ने एक ऐलान किया है कि जो किराएदार हैं या दुकानों वाले हैं, घर वाले हैं, वो ना किराया देंगे ना बिल देंगे। क्या आपको ये कोई अच्छी खबर मिली है कि बस ऐसे ही आप लोग पे कर रहे हैं किराया? हमने सुना तो ऐसे ही है। तो अगर हम बड़े शुक्रगुजार होंगे अगर हमारा किराया माफ़ हो जाए और लेस हो जाए और बिजली बिल जो है हमारे ना आए, तो हम इसके लिए गवर्नमेंट की, हुकूमत के बड़े शुक्रगुजार होंगे। और सर, ये इंतज़ामिया की तरफ से किसी किस्म का कोई भी स्पॉन्सर आपको नहीं मिला, यहाँ कोई खुशी की लहर कोई नज़र नहीं आई 2 माह में कि इतना इतना पानी यहाँ पर खड़ा रहने के बावजूद घर का कैसे फिर खर्चा वगैरह आप लोग क्या करते रहे हैं? बस कोई नहीं, सारे ऐसे ही हाथ में हाथ रख के बैठे हुए थे। सबसे ज़्यादा हमें परेशानी ये है कि हमारी शॉप के जो बाहर है ना, गंद बहुत ज़्यादा है, स्मेल बहुत ज़्यादा हो गई है स्टेडियम के अंदर, और उस वजह से ना हम लोग बड़े परेशान हैं। ये हमारी कभी सफाई करवा दें, जो पंजाब हुकूमत ने ये ज़रार वाले बनाए हैं जो आके सफाई करते हैं, वो आके स्टेडियम की अगर सफाई कर दे ना, तो बाकी हमारा अल्लाह वारिस है, अल्लाह की ज़ात ने रिज़्क़ और रोटी देनी है, इंशाल्लाह हमारा सिस्टम अच्छा चलता रहेगा। तो सर, यानी कि आप ये जो यानी कि नाकस सफाई है यहाँ पर और इंतज़ामिया की तरफ से कोई काम नहीं किए गए, उससे यानी कि फिर आप ना खुश हैं अभी तक? वो आते हैं अपनी मर्जी से। कल आए हुए थे यहाँ पे, कोई 15 मिनट रहे हैं ज़रार के बंदे, उसके बाद चले गए। उन्होंने कहा जी ये कीचड़ सूखेगा, ये साफ़ होगा तो उसके बाद हम आगे प्रॉपर सफाई करेंगे। अगर वो आगे कर दें, अब इसको देखना किसने? हमने तो हमेशा यही समझा है ये ज़हूर स्टेडियम जो है ना, चौधरी बरादरान के दादाजी के नाम के ऊपर है। हाँ। अभी उनके पोते जो है इस वक्त बरसरे इक़्तिदार हैं, उनको चाहिए कि इसके ऊपर जो है तवज्जो दें, ख्याल करें, क्योंकि हम सारे बेरोज़गार हो गए। ये हमारे साथ लेबर की टीम है, सारे बेचारे, जब पानी या काम ही नहीं, हम क्या कर सकते हैं? हम तो बेबस होकर बैठ गए हैं। उनको चाहिए कि उनके दादाजी के नाम के ऊपर ये स्टेडियम है, इस नाम की लाज रखें, उसकी तदीन और आइश करें। हमने तो 12 दफ़ा आगे भी हमारे सदर साहब ने भी यही कहा है कि मेहरबानी करें, लेकिन हमेशा हर हुकूमत में इस स्टेडियम के साथ सतीली माँ वाला सलूक हुआ है। जो सतीली माँ अपने बच्चों के साथ सलूक करती है वो इस स्टेडियम के साथ हुआ है। तो हम यही गुजारिश करते हैं कि मेहरबानी करें कि स्टेडियम के बारे में कुछ सोचें, नौजवान अंदर क्रिकेट खेलें, और वो क्रिकेट खेलेंगे तो अच्छी आदतें और अच्छी चीज़ें उनके अंदर आएंगी। तो सर, ये नाकस सफाई की वजह से बीमारियाँ या कोई मच्छर या इस वक्त तक इस यानी कि प्लाजे में कुछ लोग बीमार भी हुए हैं, या इंतज़ामिया की तरफ से कोई स्प्रे या कोई मेडिसिन इंतज़ामिया की तरफ से आपको मिली है? कुछ कोई मेडिसिन नहीं मिली। ये मेरे साथ लड़का है, ये हफ्ता बीमार रहा है, ये पूरा 15-20 दिन बीमार रहा है। ये मेरे साथ हमारा फोटोग्राफर है, बड़ा प्यारा बच्चा है, ये पूरा 1 वीक बीमार रहा है। और बल्कि ये हमारे जो वीडियो बना रहे हैं कैमरामैन भाई, ये भी बीमार रहे हैं। और हम सारे ना इन बीमारियों की वजह से ना आ ही नहीं सके।
2 दिन جو آتا تھا وہ 1 ہفتہ گھر چلا جاتا تھا. اور اس شاپ کے اندر سے ہم نے تقریباً 1 فٹ جو ہے نا وہ جو نالے کا پانی ہے کیچڑ اور ریت نکالی ہے, 1 فٹ ریت نکالی ہے, اور ہم خود حیران تھے کہ یہ ریت کہاں سے آ گئی ہے. تو سر اس ایریے میں زولہ اسٹیڈیم کے دائیں بائیں کوئی بھی انتظامیہ کی طرف سے جو میڈیکل کیمپ لگے تھے وہ کوئی کیمپ نہیں لگا؟ نہیں, کوئی کیمپ نہیں لگا یہاں پہ, تو کوئی کیمپ نہیں لگا کیونکہ یہاں پہ پانی سب سے اینڈ پہ نکلا ہے, اور یہ انتظامیہ یہاں سے پانی بہت لیٹ نکال سکی ہے, جلدی نہیں نکال سکی ہے, تو یہاں پہ کوئی کیمپ ایسا لگ ہی نہیں سکا ہے. ہاں باہر روڈوں پہ اگر لگے ہوں گے تو لگے ہوں گے, اگر یہاں پہ بھی لگے بھی ہیں کیمپ تو ہماری ٹیم میں تو ہم لوگ تو سارے گھر میں تھے, ہم نے ان کیمپوں کو کیا کرنا تھا. کیمپ ہمیں تو ضرورت تھی کہ یہ سارا جو ہے ہمارے اسٹیڈیم کا پانی سب سے پہلے نکالا جاتا. ہمارے اسٹیڈیم میں جو ہمیں سب سے زیادہ پرابلم ہے نا, ہمارے پاس پانی 12 دری کی طرف سے آتا ہے. 12 دری کا سیوریج کا سسٹم یہ بحال نہیں کر سکے, جس کے لیے لاکھوں نہیں کروڑوں روپے لگے ہیں کہ وہ سیوریج جو ہے نا وہ اس کو بحال کیا جائے, اس کو صحیح کیا جائے, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اب سر آپ یہ جو ہماری انتظامیہ ہے, میڈم مریم ہے اور ڈی سی او صاحبہ ہیں, آپ انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے یا کیا دکھ کا اظہار کر کے بتائیں گے اپنی ٹیم کی طرف سے اور اپنی طرف سے؟ میں ان سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ بڑی ذمہ داری کے ساتھ, میں 27 سال سے اس شاپ کے اوپر ہوں, ذمہ داری کے ساتھ ہم لوگ کرایہ ادا کر رہے تھے. جب میں اس شاپ پہ آیا تھا تو یہاں پہ 1200 روپیہ کرایہ تھا, آج ہم 1,32,500 کرایہ دے رہے ہیں, اور کبھی بھی ہم نے اپنا کرایہ مس نہیں کیا. پچھلے سال میں ہماری شاپ 3 ماہ بند رہی ہے, ہم نے کرایہ ادا کیا ہے. اسٹیڈیم میں سے لاکھوں روپے ضلع کونسل ہم سے ماہانہ کرایہ لے کے جاتا ہے سب شاپ سے اوپر سے, لیکن کبھی بھی انہوں نے یہاں پہ ہزاروں روپے بھی نہیں لگائے. لاکھوں ماہانہ لے کے جاتے ہیں, ہزاروں روپے بھی نہیں انہوں نے لگائے یہاں پہ. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ اسٹیڈیم گجرات شہر کا ایک دل ہے, یہاں پہ بڑے بزنس مین آتے ہیں, بڑے تاجر لوگ آتے ہیں, بڑے بڑے جو ہیں بیوروکریٹ آتے ہیں, اور ریکویسٹ یہ ہے کہ اس کی خوبصورتی کے بارے میں سوچا جائے, یہاں کی صفائی کا انتظام کے بارے میں سوچا جائے, اور ہمارے پہ مہربانی کی جائے. اور سر جیسا کہ آپ کو یہ 20-25 سال تو ہو گئے ہیں یہ شاپ چلاتے ہوئے, تو یہ اس دورانیہ پہلے بھی یہ اتنا بار سیلاب اور تکلیفیں اور یہ دکھ پہلے بھی دیکھا کہ فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے؟ یہ 2-4 سال سے یہ پہلی دفعہ ایسے معاملات چلے ہیں, لیکن جو اس دفعہ ہوا ہے نا یہ 27 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا, اتنا پانی آیا ہے, ایسا پانی پہلے آج تک نہیں آیا, اور یہ ہمارے ساتھ شدید ترین ظلم ہوا ہے. ہاں پچھلے سال کم تھا, اس دفعہ اس سے زیادہ ہے, اس سے پچھلے سال اور کم تھا. مطلب آپ آئیڈیا لگائیں کہ اتنا پانی ہماری شاپ پہ تھا, پھر اتنا ہوتا گیا, پھر اتنا ہوتا گیا, اور ہماری ساری چیزیں ختم ہو گئی, تباہ ہو گئی ہیں, یہاں کی ہر ایک چیز ختم ہو گئی. ہم نے اندر لاہور سے بندے بلا کے اسٹوڈیو میں پراپر سیٹ لگائے ہوئے تھے فوٹوگرافی کے لیے, جو ہم فیملیز کی فوٹو بناتے تھے, وہ ساری تباہ ہو گئی ہیں. اندر ایسے ہے جیسے کھنڈر ہے, اور کوئی کسٹمر بھی یہاں پہ نہیں ہے. میرا آپ سے انٹرویو کتنی دیر سے ہو رہا ہے, کوئی کسٹمر نہیں آ رہا, کیونکہ کسٹمر آج بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ یہاں پہ پانی کھڑا ہے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہ سید صاحب سے ہماری گفتگو ہوئی ہے, یہ 25 سال سے اس شاپ کے یعنی کہ کرایہ دے رہے ہیں, اور 1.5 لاکھ سے زیادہ کرایہ دے رہے ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کا کم از کم 25 سے 30 لاکھ کا نقصان ہو گیا, جب یہ خوشی اپنی دکانیں بند کر کے گھر گئے, اور صبح دیکھا کہ یہاں پر 6 فٹ پانی کھڑا رہنے کے باوجود ان کے جو خواب تھے, ان کے ارمان تھے, وہ پانی میں بہہ گئے, اور لائٹ بھی جانے سے یہ خود بھی سو گئے اور دنیا بھی تاریکی میں سو گئی. لہٰذا ان کی یہی مریم نواز سے اور ہماری ڈی سی صاحبہ سے اور آل پاکستان سے یہ درخواست ہے کہ ہمارے کرائے اور بل معاف کیے جائیں, اور جو ہمارا اتنا زیادہ نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی بھی زیادہ نہیں تو کم از کم 50% تو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, جڑے رہے ہمارے چینل آواز نیوز کے ساتھ. اللہ نگہبان. آواز نیوز, ہر لمحہ باخبر. ہمارے چینل آواز نیوز کا سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے. ہماری ویڈیوز کا لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے.